हारूनाबाद में भावनगर रोड पर अफसोसनाक ट्रैफिक हादसा। दूध बरदार गाड़ी ने 3 साला बच्चे को कुचल डाला। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक 3 साला साहिल की लाश तहसील अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। मुल्तान में रोड हादसा से मुतासरा अफराद के आलमी दिन की मुनासबत से तकरीब। रेस्क्यू के ज़ेरे तमाम रैली का एहतमाम। डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर डॉक्टर हुसैन मियां का कहना था रमज़ साल मुल्तान में 26,000 से ज्यादा शहरी हादसा का शिकार हो गए। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 6 रुपए फी लीटर इजाफा। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ने किराया बढ़ाने का इंदिया दे दिया। मुल्तान के ट्रांसपोर्टर्स का कहना है डीजल महंगा होने से दीगर अशिया की कीमतों में भी इजाफा होगा। फौरी तौर पर हालिया इजाफा वापस लिया जाए। ₹6 जो बढ़ गया, ज़ाहिर बात 10-12 रुपये लीटर डीजल तकरीबन 1-1.5 माह के अंदर बढ़ गया है। हमारा जो लाहौर मुल्तान तकरीबन 4-5 हज़ार अप डाउन पे हमारे अखराजात बढ़ गए हैं, तो इसलिए मजबूरन हम मशावरती हमारा इजलास जारी है, हम 3 से 4% किराया मजबूरन बढ़ा रहे हैं। सारी गाड़ियाँ खड़ी हैं, पहले भी कारोबार नहीं है, अब इसलिए इन्होंने 6 रुपये बढ़ा के और हमारे अवाम के लिए भी और हमारे ट्रांसपोर्टरों के लिए भी ये बड़ी मुश्किल का इन्होंने इजाफा। सर्दी आते ही एलपीजी की कीमत को पर लग गए। मुल्तान की मार्केट में एलपीजी 250 रुपए किलो फरोख्त। ओगरा की तरफ से कीमत 201 रुपए 7 पैसे मुकर्रर है। घरेलू सारिफीन रिक्शा ड्राइवर्स परेशान, कीमतों को कंट्रोल करने की अपील। सोने की कीमत में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी। 24 घंटे में सोना 1500 रुपए महंगा हो गया। 24 कैरात 4,36,500 और 22 कैरात 4 लाख रुपए में तोला फरोख्त। 24 कैरात की फी ग्राम कीमत 37,400 रुपए हो गई। जनूबी पंजाब में फिजाई आलूदगी का राज बरकरार। शहर औलिया का एयर क्वालिटी इंडेक्स 176 पॉइंट रिकॉर्ड। मुल्क के आलूदा तरीन शहरों में मुल्तान 6ठे नंबर पर आ गया। तिबी माहिरीन का शहरियों को गैर जरूरी सफर से इज्तनाब और मास्क लगाने का मशवरा। स्मॉग बन गया जिंदगी का रोग। खांसी, नजला, जुकाम, आंखों की बीमारियां। मुल्तान बहावलपुर डीजी खान की फिजा बदस्तूर जहर आलूद। सांस के जरिए कसावतें फेफड़ों को मुतासिर करने लगी। इंतजामिया स्मॉग के अवामिल कंट्रोल करने के लिए मुतहरिक। मुल्तान में गोल बाग बाजार और गिरदोनवाह में एंटी डेंगी स्प्रे। रहनुमा जमात इस्लामी डॉक्टर सफदर हाशमी कहते हैं हर घर में डेंगी का मरीज मौजूद है। ताजर बरादरी के साथ मिलकर डेंगी स्प्रे का सिलसिला शुरू किया। मजीद मशीन्स और अद्वियात खरीद रहे हैं। जो भी दोस्त हमारी टीम को कहेगा हम इंशाल्लाह वहां जाकर जो है स्प्रे करेंगे। बड़ी तादाद में हम इंशाल्लाह इस मशीन और इस केमिकल के ज़रिए से अपना हिस्सा जो है इस मूजी मर्ज से निजात के लिए इंशाल्लाह डालेंगे। खाने वाली इंतजामिया डेंगी के तदारुक के लिए मुतहरिक। जिला भर में एंटी डेंगी मुहिम जोरों शोर से जारी। कमर्शियल रिहायशी इलाकों समेत गली बाजारों में सर्वेलेंस। कारकर्दगी में बेहतरी लाई जाए डेप्यूटी कमिश्नर के अहकाम। जनूबी पंजाब भर में एंटी खसरा और रूबेला कौमी मुहिम का कल से आगाज। 13 रोजा मुहिम के दौरान महकमे सेहत की टीम्स घर घर जाएंगी। मुल्तान, बहावलपुर, सरगोदा, डीजी खान में इंतजामात मुकम्मल। 6 माह से 5 साल के बच्चों को टीके लगाए जाएंगे। वालिदैन से ताउन करने की अपील। खैरपुर सादात में इंसदाते खसरा और रूबेला गाही मुहिम। यूनियन काउंसिल मुरादपुर जनूबी में ब्रोशर्स तकसीम। 13 रोजा कौमी मुहिम कल से शुरू होगी। 6 माह से 5 साल तक के बच्चों को हिफाजती टीके लगाए जाएंगे। वासा मुल्तान साफ पानी की फराहमी में नाकाम। सूरज मियानी का वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट 3 साल से गैर फाल। साफ पानी के हसूल के लिए मकीनों को दीगर इलाकों में जाना पड़ता है। इंतजामिया से फिल्ट्रेशन प्लांट जल्द फाल करने की अपील। मुल्तान में कचहरी रोड टूट फूट का शिकार। राहगीर मुश्किलात का शिकार। हादसा मामूल। सड़क खराब होने से कारोबार मुतासिर। बारिश की सूरत में कई दिन पानी जमा रहता है। इलाका मकीनों और दुकानदारों ने इस्लाह हिबाल की अपील कर दी।
ملتان میں سانجری واہن کے مکین سہولیات سے محروم، خستہ حال سڑکیں راہگیروں کے لیے وبال جان، وارداتیں معمول، 15 سال قبل بننے والا روڈ آج تک مرمت نہیں ہوا، مکینوں نے عوامی نمائندوں سے اصلاح احوال کی اپیل کر دی۔ ایم ڈی واسا رحیم خان کا دورہ گلشن اقبال کالونی، شعیب فیاض نے پودا لگا کر شجرکاری مہم کا افتتاح کیا، مکینوں نے درپیش مسائل کے حوالے سے بتایا، ایم ڈی واسا کی طرف سے مسائل کے حل کی یقین دہانی۔ مبارک پور ریلوے اسٹیشن پر الو بولنے لگے، ویرانی دیکھ کر وحشت طاری ہونے لگتی ہے، بنیادی سہولیات سے محروم اسٹیشن کھنڈرات کا منظر پیش کرنے لگا، بینچ ٹوٹ چکے ہیں، ٹریک عبور کرنے کے لیے اوور ہیڈ برج بھی نہیں۔ بازاروں کو خوبصورت بنانے کا پلان مبینہ نااہلی کا شکار، لودھرا میں بازار کی اکھاڑ پچھاڑ کے بعد ٹھیکیدار غائب، ہر طرف ملبہ بکھرا پڑا ہے، شہریوں کو مشکلات کا سامنا، مٹی اڑنے سے دکانداروں کا کاروبار بری طرح متاثر۔ شاہراہوں پر تجاوزات ہرگز برداشت نہیں، اے سی ارم شہزادی کا لودھرا میں پیرا فورس کے ہمراہ آپریشن، پیروالا پھاٹک سے پرمٹ اڈے تک تجاوزات کا صفایا، ریڑھی بانوں کو ہٹا دیا، مختلف دکانداروں کو جرمانہ۔ انتظامیہ کی مبینہ غفلت، زندگیاں داؤ پر لگی، ترنڈا محمد پناہ میں آئل ٹینکر سے پیٹرول نکالا جانے لگا، بغیر حفاظتی اقدامات پیٹرول کی منتقلی کسی بھی سانحے کا پیش خیمہ، روہی نے پائپ لگا کر پیٹرول نکالنے کی ویڈیو حاصل کر لی۔ ہماری زمین سے مٹی کیوں اٹھائی، بستی ملوک میں 4 افراد کا میاں بیوی پر تشدد، شوہر بچانے آیا تو اسے بھی تشدد کا نشانہ بنا ڈالا، پولیس کے مطابق واقعہ گھریلو تنازع پر پیش آیا، ملزموں کی تلاش جاری۔ چوک سرور شہید کے یوٹیوبر شہزاد عرف بیلا منڈا کے گھر پر ڈاکوؤں کا دھاوا، والد اقبال ملزم موٹر سائیکل بھی لے گئے، اہل خانہ کے مطابق ڈاکوؤں نے گھر کی چابی مانگی، تھانہ صدر پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ میرے ابو کو گھروں اغوا کر دیتا گیا، ٹھیک ہے، یہ کوئی مذاق کو نہیں، کوئی پرینک کو نہیں، کوئی شگل کو نہیں، میں احرام دی حالت وچ بیٹھا تھیا، کوڑ کونے مریندا بیٹھا تو مطلب تساں کو مذاق سمجھو، کوئی میں اس ٹائم ایئرپورٹ دے تے موجود ہے، دیکھو سامنے سارا ایئرپورٹ دا ایریا ہے۔ لیا کے دیہی علاقوں میں دستکاری، ہاتھوں سے کھیس بنانے کا کام آج بھی جاری، دھاگے کو مختلف انداز میں جوڑ کر اعلیٰ معیار کے کھیس تیار، کاریگروں کا کہنا ہے ہاتھ سے بنائے گئے کھیس زیادہ پائیدار، ملائم اور آرام دہ ہوتے ہیں۔ سیاحت کو فروغ دینے کے لیے اہم اقدام، ورلڈ سٹی اتھارٹی اور وسیب ایکسپلورر ملتان کا اشتراک، 200 سیاحوں اور 200 بائکرز کی شرکت، واک کا مقصد ملتان کے تاریخی ورثے کی تشہیر تھا، کھانے پینے کے سٹالز بھی لگائے گئے۔ سب کلا کے مکین ریسکیو سہولت سے محروم، ایمرجنسی کی صورت میں شہر کا رخ کرنا پڑتا ہے، خانیبال 47، میاں چنو 45 اور بہاڑی 25 کلومیٹر دور، شہریوں نے ریسکیو سہولت فراہم کرنے کی اپیل کر دی۔ کھیل کھیل میں جان بھی جا سکتی تھی، رحیم خان میں 4 سالہ بچہ 25 فٹ گہرے کنویں میں جا گرا، ریسکیو کا فوری رسپانس، بچے کو بحفاظت نکال لیا، بچہ معمولی زخمی، طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل۔ گزشتہ ہفتے 12 بچوں کو حفاظتی تحویل میں لیا، چائلڈ پروٹیکشن بیورو نے رپورٹ جاری کر دی، انسداد غداگری، چائلڈ ٹریفکنگ کی روک تھام اور چائلڈ ہیلپ لائن کی پروموشن کے لیے آگاہی پمفلیٹس بھی تقسیم کیے گئے۔ عیسیٰ خیل میں ریسکیو کے زیر اہتمام روڈ سیفٹی آگاہی سیمینار، ٹریفک قوانین بارے بریفنگ، موٹر سائیکل کی رفتار 50 یا اس کے کم رکھنے کی ہدایت، معیاری ہیلمٹ کے استعمال کو ہر صورت یقینی بنانے کا مشورہ۔ سبزیاں خریدنے کے لیے باہر نہ جائیں، گھر میں سبزی اگائیں اور مزے سے کھائیں، منچن آباد میں کچن گارڈننگ کے فروغ کے لیے مفت بیج تقسیم، محکمہ زراعت کی طرف سے گاجر، مولی، پالک، شلجم کا بیج دیا گیا۔
परिंदों से मोहब्बत इंसानियत की पहचान। मुल्तान में कबूतरों को दाना डालने की रिवायत आज भी बरकरार। छुट्टी के रोज शहरियों की कसीर तादाद किला पहुंच गई। वालिदैन के मुताबिक बच्चे कबूतरों को दाना डालकर खुशी महसूस करते हैं। मुल्तानियों ने छुट्टी के रोज तफरीही गाहों का रुख कर लिया। किला कोहना कासिम बाग में शहरियों का गैर मामूली रश, तारीखी विरसा देखने के लिए सियाहों की कसीर तादाद में आमद। दमदमा आर्ट गैलरी में रखी अशिया मरकज़े निगाह, दरगाहों पर भी हाजिरी, बच्चे भी वालिदैन के हमरा। सीरीज में व्हाइट वॉश का मिशन। तीसरे वनडे मैच में शाहीनों की जबरदस्त बॉलिंग। श्रीलंका की टीम 211 रन पर ढेर। वसीम जूनियर ने 3 खिलाड़ियों को आउट किया। हारिस रऊफ और फैसल अकरम ने 2-2 विकेट्स हासिल की। हदफ के ताकुब में ग्रीन शर्ट्स की बैटिंग जारी। और छुट्टी के रोज बहावलपुर के शहरी ने चिड़िया घर पहुंच गए। नवाबों के शहर में रौनके ही रौनके। मुख्तलिफ स्कूल से ट्रिप, पंजाब भर से सियाहों की आमद। बच्चों की मौज मस्ती, खूबसूरत जानवर देखकर खूब महसूस।